हूँ, अल्लाह की मखलूक हूँ, हाँ अल्लाह का बेटा नहीं कहना, और मैं कुर्बान जाऊं। सरकार नबी करीम अलैहिस्सलाम ने ये हुक्म फरमाया तो नबी करीम अलैहिस्सलाम की आशिकों में आज तक जी हिजरी तारीख को कितना अर्सा हो गया, 1422 साल में मैंने किसी होशमंद आदमी को आज तक नहीं पढ़ा, बल्कि सरकार के तो किसी दीवाने को भी नहीं पढ़ा। हाँ ऐसे सरकार के किसी दीवाने को भी हमने नहीं देखा कि जिसने कभी सुपर में ही हुजूर को नबी करीम अलैहिस्सलाम को अल्लाह का बेटा कहा हो। देखो नबी अलैहिस्सलाम के फरमाने का कितना बड़ा एजाज, तो भाई इतनी जो मोहब्बत है लोगों को, दांत फेर देते अपने ये सुनकर के सरकार के दांतों को तकलीफ हुई जी, जाने मार देते लोग अपनी जी, तो आज तक उन्हीं में से कुछ दीवाना ये भी कह देता हमारे हुजूर अल्लाह के बेटे हैं। इस्लामी लिटरेचर में कोई मुसलमान ऐसा हमने नहीं देखा जिसने ये काम, मालूम हुआ जो खतरा था वो पैदा ही नहीं हुआ, सरकार ने फरमा के मर्ज पैदा होने से पहले ही उसका ऐसा इलाज फरमा दिया कि आपकी उम्मत में ये बात पाई नहीं जाती। उस बात की फिक्र है यार, लोग खाए आज से पढ़ रहे हैं, लोग आज से पढ़ रहे हैं अपनी तकरीरों में नहीं बढ़े और कि मैं इरफान मजदी अपनी आजमी को करता हूं, मुस्तफा का जितना किया रब आज तक मकान मुस्तफा की कोई हद मिली ही नहीं। से कैसे गुजरे, हद मिले तो गुजरे, हद मिली ही नहीं, तो मौलवी साहब जो हद बताए हमें शौक नहीं है हुजूर के मकान। ग्रामीण कदर हजरात, की हमारा अकीदा है अल्लाह के फजलो करम से अहले सुन्नत व जमात का यह अकीदा है, हुजूर अकरम अलैहिस्सलाम को अल्लाह तआला मखलूक की निस्बत लामहदूद और साफ से नवाजा। अब जो जुमला मैंने बोला है ये दफा दखल मुकद्दर के लिए, चाहे ऐसी भूंड किस्म का को मौलवी इस चक्कर में ना पड़ जाए कि लामहदूद अल्लाह ताला ने इस्तेमाल कर दिया, मैंने कहा यह कैद बढ़ा दी, मखलूक की निस्बत लामहदूद और साफ से नवाज दिया है। बस कहते मैं अब मारो की देखते आते हैं, कुछ पढ़ा भी है किधर इधर छच वगैरह में कहते हैं पढ़ते रहते हो, उनको पढ़ा है तो अब बात करो इसमें मखलूक की निस्बत लामहदूद और साफ सता फरमाओ। बात मुकबल कर दी हमने। सुनी भाइयों, मैं अर्ज कर रहा था कि हमारे लिए तो असबाब के ये उलूम जिनको शहादत के उलूम कहा गया, और उनके लिए तो अल्लाह ने गैब के भी दरवाजे खोल दिए, जो उलूम का असल असबाब नहीं थे वो भी बेहद अपने हबीब को अता फरमा दिए। प्यार से बोलो सुभान अल्लाह। और इसमें मुहद्दिसीन के क्या मसलक है, अल्लामा इब्ने हजर रहमतुल्लाह अलैह शायर बुखारी, आपने मुहद्दिसीन का मसलक नकल किया और 30 से ज्यादा मुहद्दिसीन के अस्माए ग्रामी भी लिखे, वो फरमाते हैं नहनु नरल अशिया बिवासितिल हिस्से, ये बुनियादी बात बयान कर दी, ये कोई हिकायत नहीं है, ये कानून बयान कर रहे हैं, नहनु नरल अशिया बिवासितिल हिस्से वन नबी यरल अशिया बिवासितिल कौल बातिन, नहनु नरा सुम्म नअलम वन नबी यअलम सुम्म यरा। फरमाया अंबिया किराम वसूल इल्म में इदराक में शऊर में हवा से जाहिरा के मोहताज नहीं है। अब क्या बताएं हम, अगर आपको भी समझ नहीं आए उनको भी ना आए जी, अखियन नद ना अखे ना में नूर भरी जी, अखियन नहीं ना नूर भरी, मौली जी आप ये कहते हो इलम नहीं सरकार को, आपका नाम क्या है, मेरा नाम चिराग शाह है। मैं कहा तेरा बेड़ा गर्क उनका नूर नहीं मानता, तू कैसे चिराग शाह, सिराज मुनीर की रोशनी तो तुमने आज तक मानी नहीं जिसको रब ने सिराज मुनीर कहा, ये तेरे बेहूदे तुझे चिराग शाह कहते हम कैसे मान लेंगे तू चिराग शाह, जिसे रब ने सिराज मुनीर कहा उसे तो तूने नहीं माना। इन्ना अरसलना का शाहिदं व मुबश्शिरं व नज़ीरा व दाइयन इलल्लाहि बिइज़्निही व
سراجا منيرا اللہ نے ان کو سراج منیر بنایا. میں نے تجھے سراج سمجھا تھا, میری اما نے نام رکھا. میں نے کہا شرم کرو, لوگ تو تیری اتنی بھی شرم کرتے ہیں کہ تیری اما نے رکھا تو چراغ ہی کہتے ہیں, اگر تم میں چراغ والی کوئی بات نہیں. جسے رب نے سراج منیر کہا ہے تم اس کا انکار کیوں کرتے ہو؟ اگر اما کے رکھے ہوئے نام کی لوگ لاج رکھتے ہیں, چلو بیبے تھی بڑی تھی جیسی بھی تھی رکھ دیا اس کو, بہت ٹھیک ہے چراغ آئی ٹھیک ہے جی. اور دوبارہ یہ حکم آیا جی, وہ بجا دی تسا میری نہیں منی دب کے بولنے والی, لو میں منن لگا جی تاری میں بجا دی کری. تم میں چراغ شام اخی ہوئے گا ٹھیک ہے, اور ٹھیک ہے ہوئے گا, لیکن دھیان کر تینوں اس گل کا نہیں پتا. علامہ ابن حجر نہیں پڑھے؟ اگر میں تو غلام خان پڑھے, میں لوگوں کو پڑھنے والی شاعری نہیں سی, نہیں سمجھ آئی. علامہ ابن حجر پڑھے کہتا جی میں کہندا میں بڑا محقق ہوں, میں پڑھ علامہ ابن حجر نو, علامہ کرمانی نو پڑھ, شاہ بخاری علامہ بدر الدین عینی نو پڑھ. اے محدثین دا مطلب موجود ہے کہ انہاں وچ کوئی شافی نے, کوئی حنفی نے, کوئی مالکی نے, کوئی حملی نے, سب نے لکھیا. اے فروعی مسئلہ نہیں, اصولی مسئلہ ہے. کہنے نے نحن الارشاد واسطہ الحس, اسی سارے علم دے حصول دے اندر, اشیاء دے ادراک دے اندر, انہاں دی لوہیت دے اندر, اوے اکھاں دے محتاج کہ اللہ دا نبی اور تکن وچ اکھاں دا محتاج نہیں, اکھ بند بھی کرے تے سارے جہان دا مشاہدہ فرما. مسلمان اکھان والے صفات رسول دے منکر اج تک کس گل تک قد پیچھے نہیں تکدا کوئی. میں آخر کمال جی اللہ نو تکدا ہے انہوں قد کی تکدی؟ قد پیچھے کیوں نہیں تک سکتی؟ ویسی جی نہیں تک سکتی, تجھے تک نہیں سکتی. قد پیچھے نہیں تک دے کیوں نہیں یہ تک دے, قد موٹی چ ہوتی ایڈی موٹی سکی لکھ قد اک گزرے کس طرح بس. تو آپ نے سمجھا نہیں اتنی بتری گل, ہاں گل تو ٹھیک ہے بس قد کے جی کس طرح تک سکتے. میں آخیا قد پیپر ہے نا, جی لوٹی ہوگی تو پھر قد تو بغیر بھی نہیں دستا, وہ قد پیدا ہوئی نا اے پردے ہی اگے سٹیا ہو گیا جی, اکھوں میں شکل اگے سٹیا ہو گیا, کسی نظر آئی بولو یہ کیوں نہیں کہہ دیں کہ قد کی نہیں لوڑ, بند ہونے تو نظر ہی نہیں آؤں گا, اج نہیں کہہ دیں کہ اے محتسب کی کہہ رہے ہیں. امام احمد رضا بریلی دے وقت دے نہیں, حضرت مجدد گولڑوی رحمت اللہ تعالی دے وقت دے نہیں, یہ پہلے دے لوگ نے, استاد نے, پرانے محدثین نے. تھوڑے جی گل کرتے میں کچھ سوچو نا چھو نا اس گل میں جناب کی کہندے نے, وہ کہندے نے کمبڑیا تو کدی دا ذکر کرنے پیا, اسی اے کہنے آ حضور علیہ السلام تکنے وچ اکھاں دے وی محتاج نہیں. ہن گل کتے اپنی قد تو ہوئی اکھ نو پردا, تیرا تکے نا اکھ نال قد تے پردا اکھ واسطے, تے جڑا تکڑ تو اکھ دے ماں دا اج نے اکھاں بند نے تکدا عرش توئے پیا. سبحان اللہ سبحان اللہ. یاد ہے ساڈے بابا دسوڑی شاہ نے گل کیتی, یہ بھی ساڈا ضلع ہے نا, میں وہی بے دلیل کہاں گا جی فلانا کہہ دیتا بابا دسوڑی شاہ نے کہہ دیتا,
एक गाड़ी अजीब है तो ठीक है, दिल बर्दाश्त कर लेना।